बदकिस्मती से हवा की एक और बेटी को सिक्योरिटी गार्ड ने अपनी हवस का निशाना बनाया। एक औरत को आखिर कब तक ये चीजें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी, कब तक वो इस तरह लोगों की हवस का शिकार बने रहेगी। मरियम नवाज साहिबा है, क्या आज सो चुकी है? क्या उनको नहीं पता कि वो एक खातून है? पहली दफा रेप केस नहीं हुआ। इंडिया और पाकिस्तान में आए दिन रेप केसेस होते हैं, लेकिन इंसाफ जो है वो बिल्कुल नहीं मिलता। ऐसे मुआशरे में रहते हैं जहाँ के अदारे, जहाँ की पुलिस, जहाँ के हुक्मरान सो चुके हैं और आप इस्लाम को लागू नहीं करेंगे, इस्लाम के कवानीन को लागू नहीं करेंगे, तो आप किस तरह सोच सकते हैं कि यहाँ पे हमारी बच्चियाँ महफूज हैं? क्या हम मुसलमान घरानों से ताल्लुक रखते हैं जो हमारे हुक्मरान बैठे हुए हैं? हम प्रोटेस्ट करते हैं, हम बाहर निकलते हैं, हक के लिए आवाज उठाते हैं, जो हमारे अदारे सड़कों पे आ जाते हैं, हमारे अदारे शेलिंग करना शुरू हो जाते हैं। पुलिस वाले, मैं तो इनको दलाल कहूंगी, से लोगों को चौक के अंदर खड़ा करके या लटका कर इनको सजा दी जाए। आपकी मेजबान अमारा वट्टू। नाज़रीन, बदकिस्मती से हवा की एक और बेटी को सिक्योरिटी गार्ड ने अपनी हवस का निशाना बनाया। पंजाब कॉलेज की एक तालिबे इल्म जिसके साथ ज़्यादती करने के बाद उसको बेसमेंट में बंद कर दिया गया। बेसमेंट में चीखती चलाती रही। एक उसी कॉलेज के जो टीचर थे जिन्होंने आवाज़ें सुनी और उसको आवाज़ें सुनने के बाद बेसमेंट में गए और उसको जब निकाला तो ये केस जौन सा मंजरे आम पर आया। नाज़रीन, अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि ये पाकिस्तान में कोई पहली दफ़ा रेप केस नहीं हुआ। इंडिया और पाकिस्तान में आए दिन रेप केसेस होते हैं, लेकिन इंसाफ जो है वो बिल्कुल नहीं मिलता। नाज़रीन, देखा जाए तो ज़ैनब केस को भी अगर देखा जाए, उसके बाद मोटरवे पे जो वाक़या हुआ, बहुत से ऐसे बेशुमार केसेस मौजूद हैं जिनका आज तक फैसला नहीं हो सका। सिर्फ जी उस पर हम एक्ट लेंगे, उस पर रिएक्शन करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, उनके लिए ये करेंगे, लेकिन होता कुछ नहीं। जब तक मामला सोशल मीडिया पर गर्म रहता है तब तक जी जोन सी अदालत और अदारे आपके दिखावे के लिए आपको तसल्लियाँ देते रहते हैं। आपको जी वो कहते हैं कि लॉलीपॉप देना, आवाम को लॉलीपॉप देते रहते हैं कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। अगर देखा जाए तो सेक्शन 376 के तहत मुल्जिम को अगर आपका उसके ऊपर इल्ज़ाम है और अभी तक सबूत नहीं है, गवाह नहीं है और उस तरह प्रूफ नहीं मिले, तो उसको 10 साल की या 25 साल की सज़ा दी जाती है। अगर आपके पास प्रूफ और अदालत को ये सारे गवाहों के बाद और हर चीज़ क्लियर हो जाती तो उसकी सज़ाए मौत है। लेकिन यहाँ पे जो सवालिया निशान है वो ये है कि क्या वाकई ही पाकिस्तान में आज तक जितने केसेस रेप केसेस हुए हैं, क्या उनको सज़ा मिली? क्या वो आपने उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया गया? हरगिज़ नहीं। जहाँ भी केस को उठाया जाता है वहीं कुछ अरसे बाद उसको बंद कर दिया जाता है। सिर्फ जब तक पब्लिक उसकी हाइप क्रिएट करी रखती है तब तक जी वो केस चलता रहता है। नाज़रीन, आज पंजाब ग्रुप के स्टूडेंट्स ने जो सा प्रोटेस्ट किया, उस प्रोटेस्ट में बहुत सी ऐसी वीडियोस मौजूद हैं जो मैं आपको दिखा सकती हूँ स्क्रीन पर कि तशद्दुद किया गया, स्टूडेंट्स को मारा पीटा गया, शेलिंग की गई। क्या ये हमारे मुल्क में इंसाफ मिलेगा? क्या आप ऐसे मुआशरे में रहते हैं जहाँ के अदारे, जहाँ की पुलिस, जहाँ के हुक्मरान सो चुके हैं और डीपीओ कह रहा है कि इस प्रोटेस्ट को ख़त्म कर दें इससे पहले कि कोई और ज़्यादती का केस जो है ना वो मंजरे आम पर आ जाए। मुझे अफसोस है हमारे ऐसे अदारों पर, ऐसी पुलिस पर, और मैं लानत भेजती हूँ ऐसे अदारों पर जो इस तरह के एक्ट पे रिएक्शन करने की बजाय उसको ठंडा करने में लगे हुए हैं। वही बात होगी ना कि यहाँ पे कानून सिर्फ पैसे वालों के लिए नहीं है, सिर्फ गरीब के लिए है। क्योंकि अगर गरीब होता कोई या गरीब के ये मामलात होते तो हम फौरी उस पर एक्शन लेते, लेकिन यहाँ पे तो जी एक माफिया है, एक पूरा माफिया जोन सा है वो खड़ा हुआ है। उन्होंने जी देखा जाए तो ग्रुप ऑफ कॉलेज, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज के जो जी हमारे उसके ओनर हैं, तो जाहिर बात है उन्होंने तो अपने एक अदारे का नाम तो ख़राब होने से बचाना ही है। दूसरी तरफ उस्मा बुखारी साहिबा कहती हैं कि भी ये एक इल्ज़ाम लगाया गया है।
مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کیسے کیسے حکمران ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں اور ہوا کی بیٹی بالکل محفوظ نہیں. میں ایک عورت ہوں اور مجھے یہ کہتے ہوئے بہت دکھ ہو رہا ہے کہ آئے دن زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے. ایک عورت کو آخر کب تک یہ چیزیں برداشت کرنی پڑیں گی؟ کب تک وہ اس طرح لوگوں کی ہوس کا شکار بنے رہے گی؟ اگر کہا جائے تو جی عورت پردہ کر کے نکلے تو تب بھی آپ کی ہوس کا آپ اس کو شکار بنا لیتے ہو. عورت جینز پہنے جی یہ اس میں عورت کی غلطی ہے. عورت اگر نقاب کرے تو اگر مرد دیکھ رہا ہے تو اس میں بھی عورت کی غلطی ہے، کیونکہ مرد کو تو کوئی غلط نہیں کہتا. اس طرح کے بہت سے درندے ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں. پاکستان میں درندوں کی کمی نہیں ہے. ہماری جو گورنمنٹ ہے، ہماری حکومت کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے، تاکہ ایسے لوگوں کو چوک کے اندر کھڑا کر کے یا لٹکا کر ان کو سزا دی جائے، تاکہ آئندہ کسی بھی بچی کے ساتھ ریپ نہ ہو. لیکن ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے کہ ایسے درندوں کو آزاد چھوڑ دیا جاتا ہے، ایسے درندوں کو جی کھلے سر عام چھوڑ دیا جاتا ہے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا جو ملک ہے وہ اسلامی ملک ہے، یہاں پہ جمہوریت ہے، یہاں پہ ہم اس کو ریاست مدینہ بنائیں گے. ہر پولیٹیکل ہر بندہ یہی آ کے یہ ایک اپنے فلسفے چھوڑتا ہے. اور یہاں پہ دیکھا جائے تو جیسے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی بات کو لیا جائے تو انہوں نے کہا کہ یہاں پہ بچیوں کو ٹچ کرنا کیوں، ایک نامحرم کو کیوں ٹچ کیا؟ جی یہاں پہ ایک نارمل بات سمجھی جاتی ہے. مجھے دکھ ہوتا ہے جب آپ اسلام کو لاگو نہیں کریں گے، اسلام کے قوانین کو لاگو نہیں کریں گے تو آپ کس طرح سوچ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ہماری بچیاں محفوظ ہیں؟ کیا ہم مسلمان گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں جو ہمارے حکمران بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا ہمیں شرم نہیں آنی چاہیے؟ ہماری جو مریم نواز صاحبہ ہے کیا آج سو چکی ہے؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ وہ ایک خاتون ہے؟ کیا خدا نہ خواستہ اس بچیوں کی جگہ یہ سیاستدان یہ جو ہے اپنی بیٹیوں کو رکھ کے دیکھیں تو کیا ان کا ضمیر یہ اجازت دے گا کہ ایسے درندوں کو آزاد چھوڑ دیا جائے؟ ناظرین، کہنے کو تو بہت سی ایسی باتیں ہیں لیکن یہاں پہ ان باتوں کا کرنے کا کوئی جواز پیدا ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے ادارے، ہماری حکومت، ہمارے لوگ سب سوئے ہوئے ہیں. یہاں پہ اگر ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں، ہم باہر نکلتے ہیں، حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، جی ہمارے ادارے سڑکوں پہ آ جاتے ہیں، ہمارے ادارے شیلنگ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. پولیس والے، میں تو ان کو دلال کہوں گی، جو اس طرح کے گھٹیا لوگ ہمارے معاشرے میں پائے جا رہے ہیں. راتوں رات لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، عزتیں جون سی وہ خراب کی جاتی. جو خود پولیس والے دوسروں کی بیٹیوں کی عزتیں خراب کرتے ہیں وہ کیا کسی کو سیکیورٹی دیں گے؟ وہ کیا کسی کی حفاظت کریں گے؟ اس طرح کے نہ جانے کتنے واقعات ہمارے ملک میں ہو چکے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ آئندہ بھی اگر یہ معاملات اس کو سزا نہ دی گئی تو آئندہ بھی ہر کوئی آسانی سے ہر کسی کو ہوس کا نشانہ بنا کر جو چاہے گا وہ کر لے گا. میری حکومت سے اپیل ہے کہ اس معاملے کو دیکھا جائے تاکہ ہماری بچیاں اس سوسائٹی میں محفوظ رہ سکے، اس سوسائٹی میں ایک آزاد زندگی گزار سکے. چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے، چلو بڑی عورتوں کی یا بڑی خواتین کی تو بات میں کر ہی نہیں رہی، یا چھوٹی بچیوں کا کوئی 6 ماہ کی بچی کا یہاں ہمارے پاکستان میں ریپ ہوتا ہے. سننے میں آتا 6 ماہ کی، سال کی، کالج میں، اسکول میں، کہاں کہاں ریپ نہیں ہو رہے. لیکن ہماری جو گورنمنٹ ہے اس نے جی نشے کی گولیاں کھائی ہوئی ہیں اور وہ سوئی ہوئی ہے. اس کو کوئی فکر نہیں ہے کہ ہمارے ملک میں اس ٹائم جو عورت کا تحفظ ہے وہ کتنا ضروری ہے. عورت کو تحفظ دینا ہماری گورنمنٹ کا حق ہے. یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو ایسے کوئی معاملات نہیں. اب دیکھتے ہیں کہ مزید اس کیس کو آگے بڑھاتے ہیں، کیا اس سیکیورٹی گارڈ کو سزا دی جائے گی یا پہلے کی طرح ہی اس معاملے کو بھی رفع دفع کر دیا جائے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. اور جاتے جاتے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.